हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर अलीमी एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। अर्श का अर्शे मुअल्ला आप हैं और काबे का भी काबा आप हैं और काबे का भी काबा आप हैं यानी क़िबले का भी क़िबला आप हैं मुस्तफ़ा ज़ात यकता आप हैं यक ने जिसको यक बनाया आप हैं यक ने जिसको यक नारे रिसालत सरकार की आमद। यक ने जिसको यक बनाया। हो जाए शरीक। हाँ, और महसूस होना चाहिए कि हम आमद रसूल की खुशी मनाने के लिए बैठे हैं, है ना। जितने दीवाने हैं दीवानगी का इजहार करें और नबी की नात का मिसरा मिलकर मेरे साथ। ताजुश शरिया का लिखा हुआ मिसरा है। यक ने जिसको यक बनाया। एक शेर पढ़ता हूँ तमाम उलमाए किराम की दुआएं लेकर। एक दिन कहने लगे रूहुल अमी या नबी या रहमतल लिल आलमी। एक दिन कहने लगे रूहुल अमी या नबी या रहमतल लिल आलमी। चाहे हो जाए कोई कितना हंसी आप जैसा कोई हो सकता नहीं। अपनी हर खूबी में तन्हा आप है अपनी में तन्हा आप हैं अपने घर खूबी में तन्हा। एक बार तो कम से कम मुझे महसूस हो जाए कि जितने नबी के दीवाने बैठे सब मिलकर मेरे साथ पढ़ रहे हैं। जो पीछे बैठे हैं वो भी अपनी जिम्मेदारी निभाएं। वो ये बिल्कुल ना सोचे कि आगे वाले काम चला रहे हैं। मैं जानता हूँ आप भी नबी के गुलाम हैं, है ना, है ना। कितने नबी के गुलाम है जरा हाथ उठाएं। मेरा पूछना ही बेकार है, सारे नबी के गुलाम हैं। जरा हाथ उठाएं एक बार सारे लोग और झूम कर बुलंद आवाज से। यक ने जिसको यक बनाया। एक शेर पढ़ता हूं लतीफ साहब की दुआएं लेकर। एक शेर पढ़ता हूं। महबूब आकिल भाई बैठे हैं, ये माशाल्लाह बड़े अच्छे नाजिम हैं, बड़े अच्छे नकीब हैं। एक शेर मैं सुना रहा हूं। एक साहब ने एतराज किया था लेकिन अगले ही दिन उन्होंने यू टर्न ले लिया जब उनको ये पता चला ताजुश शरिया का लिखा हुआ कलाम है। ये हाजिर करता हूं, सुनिएगा। झिलमिलाती चमचमाते कहकशां। सुनिएगा। झिलमिलाती चमचमाते कहकशां चांद सूरज नीला नीला आसमां। चांद सूरज नीला नीला आसमां। और जो कुछ भी ज़मीन पर है यहाँ आपकी खातिर बनाए तो जहाँ। और अपनी खातिर जो बनाया आप है अपनी खातिर जो बनाया। कम से कम 2-4 नारे बुलंद होने चाहिए थे इस शेर पर। यक ने जिसको यक बनाया। क्या एक भी दीवाना नहीं ऐसा है जिसको नारा याद हो? भाईजान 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 जिसको
اللہ اکبر یا رب. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بستی بستی قریہ قریہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، ہم سب کی بخشش کا ذریعہ، تاج الشریعہ، کون بنا مہمان کعبہ، تاج الشریعہ. سرکار کی آمد. نعرہ تکبیر. جس کو یک بنایا. آپ بھول جاتے ہیں بار بار. بس ایک بات یاد دلا دوں، مائک جب میری طرف ہے تو میں پڑھ رہا ہوں، آپ کی طرف کروں تو کون پڑھے گا؟ پڑھیں گے نا. یک نے جس کو یک بنایا. ایک شعر پڑھتا ہوں. طالب دنیا میں کب شامل ہوں میں. زندہ باد زندہ باد. دنیا والے سب کچھ مانگتے ہیں، کوئی پیسہ مانگتا ہے، کوئی گاڑی مانگتا ہے، کوئی بنگلہ مانگتا ہے نا. لیکن تاج الشریعہ نے کیا مانگا حضور سے؟ زندہ باد. اہل علم کی دعائیں چاہتا ہوں اس شعر پر سنیے گا. طالب دنیا میں کب شامل ہوں میں، اور ایسے لوگوں میں کہاں داخل ہوں میں. طالب دنیا میں کب شامل ہوں میں، ایسے لوگوں میں کہاں داخل ہوں میں. آپ ہی جان میری تمنا آپ ہے، جان جان میری تمنا. اور زور سے. یک نے جس کو یک بنایا. بس ایک شعر اور سناتا ہوں اس کے بعد مکتا. آپ کے بارے میں سوچا جان دی، زندہ اور باد. آپ کے روزے پہ پہنچا جان دی. آپ کے بارے میں سوچا جان دی، آپ کے روزے پہ پہنچا جان دی. گنبد و جالی پہ آقا جان دی، آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی. قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے، قبر میں پہنچا تو دیکھا. یک نے جس کو یک بنایا. دعاؤں کے ساتھ مکتا. درد میں تکلیف میں ہے بال بال، اور آپ پر روشن ہے میرا سارا حال. درد میں تکلیف میں ہے بال بال، آپ پر روشن ہے میرا سارا حال. اظہر یاسی کو بھی آقا سنبھال، بردرت آمد گدا بغیر سوال. ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہیں، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہیں. یک نے جس کو یک بنایا، یک نے جس کو یک سبحان اللہ. بنایا آپ ہیں.